अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नसीम ज़हरा टेट। अब अहम आज गुफ्तगू होगी। ज़रा हमने सोचा कि मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है, जो डिसीजन मेकिंग है, जो मेजर इशूज़ हैं, उन पर बात करें और पॉलिटिशियंस के साथ बात करें। और इसलिए हमने सोचा क्योंकि कल प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कामरान खान को दुनिया टीवी में बड़ा एक तफसीलन इंटरव्यू दिया और उसमें उन्होंने बहुत अहम बातें की। तो उन बातों के हवाले से अपोजिशन का भी ज़ाहिर है, उनमें लेन देन है, जो बातें उन्होंने जिनका जिक्र किया। तो हमने सोचा आज हम तीन अपोजिशन के तीन जो मेजर लोग हैं, हुकूमत है ना, अपोजिशन को दावत देते हैं, उनसे कहते हैं ज़रा आप बताइएगा कि जिस तरह प्राइम मिनिस्टर देख रहे हैं हालात उस तरफ जा रहे हैं, आप लोगों का क्या रोल है इसमें और किस तरीके से बेहतरी हो सकती है। नाज़रीन, हमारे साथ हुकूमत की तरफ से हैं सेनेटर हुमायूं खान साहब। बहुत शुक्रिया हुमायूं खान साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। कमर जमान कायरा साहब हैं नाज़रीन, पीपल्स पार्टी के मेजर लीडर हैं। बहुत शुक्रिया कमर जमान कायरा साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। और नाज़रीन सेनेटर मुसद्दिक मलिक साहब हैं, पीएमएल से इनका ताल्लुक है। आप तीनों का बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में आने का। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ने बहुत सी बातें की। एक जो उनकी बात जिस पे वो स्ट्रेस कर रहे थे बार बार, जब उनसे ये पूछा गया कि जी आप ये बताएं कि और तो सब अपनी जगह बातें, महंगाई इतनी है, हालात ऐसे बिगड़े हुए हैं कि जो भी आप बातें करेंगे वो एक तरफ होंगी, लेकिन जो महंगाई का मसला है, आम इंसान की जिंदगी वो उससे दोभर की हुई है। तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने क्या कहा एलीट कैप्चर के हवाले से और माफियाज के, सुनिएगा। पाकिस्तान में एलीट कैप्चर है, क्या है कि थोड़े से तबके के ऊपर सब कुछ है, उनकी मरात है, उनके पास सब कुछ है, टैक्स वो नहीं देते, सारे फायदे वो उठाते हैं, प्रॉफिटियरिंग है। शुगर जो सारा कार्टेल बना हुआ है वो कैसे हैं, वो थोड़े से लोग हैं, वो यानी जो शुगर रिपोर्ट में सब आया है, छोटा सा एलीट तबका है जो कि अपने आप को कानून से ऊपर समझता है, वो सब इकट्ठा हो गया और वो 2 साल मुसलसल इस गवर्नमेंट को गिराने की कोशिश में है। हमारी जो सारी कोशिश ये है कि जो एलीट कैप्चर है पाकिस्तान का, इससे खत्म किया जाए। तो नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर ने यह भी कहा कि जब हम कोशिश करते हैं इसको कंट्रोल करें तो वो होर्डिंग कर लेते हैं, कीमतें इस तरह से बढ़ती हैं और फिर ब्लैकमेल करने की कोशिश करते हैं हुकूमत को। उन्होंने कहा हमें थ्रेटनिंग मैसेजेस भी आते हैं। तो क्या ये बात यही है जो फरमा रहे हैं इमरान खान साहब के हर हुकूमत में अंदर खाने ऐसे लोग होते हैं जिनकी अपनी फैक्ट्रीज होती हैं, जिनका अपना बिजनेस होता है और उसी हिसाब से फिर जो पॉलिसीज हैं वो बनती हैं। तो शुरू करते हैं आपसे कमर जमान कायरा साहब, आप बताइए, डू यू सी इट लाइक दिस, ये मसला है या नहीं लीड कैप्चर का? देखिए नजीम, मसला पाकिस्तान में यह है कि 73 साल आजादी के हो गए, बड़े तल्ख साल गुजरे और आज 73वें साल खड़े होके के हम मुआशी आज़ादियों, सियासी आज़ादियों, जमहूरी आज़ादियों, मीडिया की आज़ादी, औरतों की आज़ादी, बच्चों की आज़ादी, इन आज़ादियों की, इन हकूक की आज भी लड़ाई लड़ रहे हैं। तो क्या गलती है जो हम उसको ठीक नहीं कर पा रहे? कोई एक बड़ा सवाल ये है कि आखिर क्यों 73 साल बाद भी ये सवाल उसी तरह खड़े हैं जिस तरह 73 साल पहले थे? जिस काम के लिए मुल्क बनाया था उस तरफ सफर कितना हुआ है? मसला बुनियादी तौर पर यह था कि पाकिस्तान के जो इदारे हैं इनका माइंड सेट कॉलोनियल था। उस कॉलोनियल माइंड सेट से इदारों को सिविल सुप्रीमेसी की बात की जाती है। वो सिविल सुप्रीमेसी का इशू नहीं है, बल्कि डेमोक्रेटिक डिस्पेंसेशन की तरफ लाना था कि डेमोक्रेटिक जो आपके इलेक्टेड एलीट होगी वो आपकी नुमाइंदगी करेगी। अनफॉर्चुनेटली कायद आजम जल्द गए, लियाकत अली खान कत्ल हो गए और उसके बाद बाकी एलीट इस बात को संभाल नहीं पाई। राइट फ्रॉम द बिगिनिंग इंस्टीट्यूशनल बिहेवियर और ज्यादा अग्रेसिव हो गया और टेक ओवर करके चीजों को और हुकूमत को और ताकत को अपने हाथ में कर लिया। ये खराबी की जड़ बनी। आज भी हमारा प्रॉब्लम क्या है? हाँ, ये बात दुरुस्त है कि उसके बाद कार्टलाइजेशन और बढ़ गई। ये बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान के अंदर जब स्टेट सेक्टर ने आके इन्वेस्टमेंट करनी शुरू की थी, गवर्नमेंट ने आके इन्वेस्टमेंट करनी शुरू की, तो उसकी बुनियादी वजह क्या होती है? कहा जाता है कि सरकारी इन्वेस्टमेंट नहीं होनी चाहिए, गवर्नमेंट को कारोबार नहीं करने चाहिए। हालांकि गवर्नमेंट के कुछ इदारे बहुत बड़े बड़े कारोबार कर रहे हैं। अगर गवर्नमेंट को नहीं करने चाहिए कारोबार और हुकूमत के काम कारोबार करना नहीं होता तो फिर सारे इदारों के जो बिजनेसेस है उनको देखने की जरूरत होगी। बट हैविंग सेड दैट, मैं ये समझता हूँ कि आज खान साहब जिन बातों की तरफ निशानदेही कर रहे हैं
इस मुल्क के अंदर कार्टलाइजेशन है, ये बात बहुत हद तक दुरुस्त है। इस मुल्क के अंदर गैर जमहूरी रवैयों को इख्तियार किए हुए आज हमारी अदालतें क्या कह रही हैं? अगर नैब की तरफ मुंह करके सुप्रीम कोर्ट ने कहा है तो उसने कहीं और को कहा है, जिसने नैब को इस्तेमाल किया है सियासी इंजीनियरिंग के लिए, जो हुकूमतें बनाने और गिराने का काम करते हैं उनको कहा गया है। तो ये क्या छुपी हुई बात है? क्या आज पाकिस्तान के अंदर इंटरेस्ट ग्रुप इतने हावी होते गए आस्ता आस्ता, हम जमहूरी अमल आगे नहीं बढ़ा सके, हम जमहूरी शनाख्तें पैदा नहीं कर सके, और जो सिर्फ हम इंस्टीट्यूशनल अकाउंटेबिलिटी की बात करते हैं, डेमोक्रेटिक अकाउंटेबिलिटी थ्रू द पीपल ऑफ पाकिस्तान, ये पीपल ऑफ स्टेट जो होती है, जो समाजी रवैया, पब्लिक ओपिनियन, वो जो खड़ा होना होता है, वो हमने कार्टलाइजेशन के खिलाफ ही हमने काम किया था कि अगर सरकारी इदारे आपके होंगे तो सीमेंट वाले अगर ब्लैकमेल करना शुरू करेंगे, क्योंकि हमारी जैसी रियासतों में रेगुलेटरी फ्रेमवर्क अवामी भी नहीं होता और इंस्टीट्यूशन भी मैनेज हो जाते हैं, तो उसका तरीका ये होगा कि स्टेट इंटरवीन कर लेगी। अगर शुगर वाले अपनी करेंगे तो शुगर मिलें तो स्टेट के पास होंगी, या वो इदारे जो स्टेट के हैं उनके पास कोई स्टॉक्स पड़े होंगे, तो वो इंटरवीन करके उनको होल्डिंग को लेकिन उसके नतीजे में रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कमजोर होने से, जमहूरी अमल कमजोर होने से, और कुछ इदारे, उसमें अदलिया भी है, उसमें बाकी लोग भी हैं, वो इदारे अपने आप को इतने ज्यादा आगे ले गए, जिस तरह इफ्तिखार चौधरी साहब की जुडिशल एक्टिविज्म थी, साकिब निसार साहब का जुडिशल एक्टिविज्म था, आपने सियासी इदारों को अंडरमाइन करके रख दिया। आज नैब है, मुझे बुज़दार साहब से कोई मोहब्बत नहीं है, मैं मुखालिफ हूं उनकी जमात का, मैं उनकी हुकूमत के खात्मे की कोशिश कर रहा हूँ सियासी तौर पे, जमहूरी तौर पे, लेकिन मुझे उस दिन मेरा कुछ नहीं रहा जिस दिन बुज़दार साहब को एक ग्रेड 17 के अफसर ने एक शक पे, एक इन्फॉर्मेशन पे बुला दिया और कहा जी मैंने आपसे कुछ सवाल करने हैं। 2 घंटे आपने नैब के दफ्तर में रख के एक सवालनामा थमा दिया कि जाओ उनका सवाल दो। तो मतलब ये नहीं है कि हुक्मरान जो है वो अकाउंटेबिलिटी से बाला हो जाए, लेकिन ये भी नहीं है कि किसी शक की बुनियाद पे एक अफसर उनको बुला के 2 घंटे बिठाए रखे और सवालनामा उसके हाथ में थमा दे के जाओ। ये तरीका नहीं है। उस सीएम के पास जाके उससे इन्वेस्टिगेशन सवाल किए जा सकते थे, उनको सवालनामा दिया जा सकता था, और अखबारों में आए बगैर कि बुज़दार साहब को तलब कर लिया। इट इज नॉट बुज़दार, इट इज द पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन इलेक्टेड ऑफिस ऑफ पंजाब, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ पंजाब, उसका हमने क्या रखा है। तो जब तक हम अपने आईनी दायरा कार में काम नहीं करेंगे, इस पैरामीटर के अंदर काम नहीं करेंगे, इदारे अपने जिम्मेदारी अदा नहीं करेंगे और लोग अपनी राय का बेहतर इजहार नहीं करेंगे, समाजी मूवमेंट नहीं चलेगी, ये चीजें खाली बयान देने से ठीक नहीं होंगी। खान साहब आज अगर खड़े होके कहें कि मुझे तो अब पता चला, तो फिर जो आप 22 साल की बातें करते हैं, उन 22 सालों में आप क्या करते हैं? आप तो कहते रहे कि मैं तो इंसाफ मांगूंगा, किसका इंसाफ? कायरा साहब इजाजत दें, कायरा साहब, नाज़रीन बड़ी तफसील में कायरा साहब ने बयान किया, और क्योंकि वो पूरा एक आपको सयाक सबाक बयान कर रहे थे तो हमने कहा आप लोग सुन लें। अब हम ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, क्योंकि कायरा साहब ने उसूली तौर पे एलीट कैप्चर से ये उन्होंने अग्री किया है, लेकिन उन्होंने कहा कि इस सयाक सबाक में ये हुआ है, और जो फरमा रहे हैं कि रेगुलेटरी जो अथॉरिटीज हैं वो कमजोर पड़ी है, इसमें कोई शक और शुबे की बात ही नहीं है, इस वजह से बहुत सी गड़बड़े हुई है। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर चलेंगे फिर बाकी पैनलिस्ट के पास। वेलकम बैक नाज़रीन। बात हम इसी पर कर रहे हैं कि जो कल प्राइम मिनिस्टर ने बातें की हैं उस हवाले से आगे किस तरीके से बढ़े। मुसद्दक मलिक साहब, आपने सुनी कायरा साहब जो फरमा रहे थे, उन्होंने पूरा सियाको सवाल किया, रेगुलेटरी बॉडीज की उन्होंने बात की, तो थोड़ा सा हम देख रहे थे नवाज शरीफ साहब की हुकूमत में उस वक्त मुसद्दक मलिक साहब SCCP, SBR, स्टॉक एक्सचेंज, गवर्नर स्टेट बैंक और इसके अलावा 20-25 ऐसे इदारे थे जिन रेगुलेटरी बॉडीज थी जिनकी जो तैनातियां थी वो परमानेंट नहीं थी। तो मकसद ये कहने का कि कायरा साहब ने जो बातें की है, पॉलिटिकल इंजीनियरिंग है, वो सब अपनी जगह बिल्कुल दुरुस्त है, लेकिन उसके साथ ये भी मसाइल हैं जिनकी निशानदेही हम करते हैं। तो जो प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कल अपने इंटरव्यू में, आप उस पर क्या कहेंगे, द वे फॉरवर्ड? देखिए, मैं आपको आपके सामने 4 नुकात पेश करूंगा। सबसे पहले मैं ये कहूँगा कि क्या इस मुल्क में एलीट कैप्चर है? इस मुल्क में एब्सोल्युटली एलीट कैप्चर है, और जब आप हुकूमत के ईवानों में घूमें
تو آپ کو راکٹ سائنٹسٹ ہونے کی ضرورت نہیں دیکھنے کے لیے کہ کس قسم کا ایلیٹ کیپچر ہے اور کس بے حیائی سے کیا جاتا ہے، روز دیکھتے ہیں۔ دوسری جو آپ نے بات کی کہ کیا ریگولیٹری فریم ورکس اس ملک کے کمزور ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ کمزور بھی ہیں اور کسی حد تک نااہل بھی ہیں۔ یعنی جس طرح کی مہارت چاہیے وہ خاص قسم کا ریگولیشن لانے کے لیے، چاہے وہ یوٹیلیٹی ایکسپرٹس ہوں یا ریگولیٹری اکانومسٹ ہوں، ہمارے ملک میں بہت سے ایسے لوگ موجود ہی نہیں ہیں۔ اس وجہ سے کسی بھی ریٹائرنگ گریڈ 22 کے افسر کو، اس وجہ سے کہ کسی زمانے میں انہوں نے سیکرٹری پاور رہے ہوتے ہیں، اور کوئی ایسی بات نہیں کہ سیکرٹری پاور بڑے اداروں کے اندر جا کے ممبرس بھی رہے ہیں، میرے دوست ہیں، بڑے اہل لوگ ہیں، مگر ہر بندہ اہل نہیں ہوتا، اور جو خاص قسم کی مہارت آپ کو چاہیے وہ میں میسر نہیں ہے، جس کی وجہ سے ریگولیٹری جو ہمارا فنکشن ہے وہ ویک ہے۔ اس وقت بھی کچھ اداروں کے اندر انٹرم بیسس کے اوپر سینئر لوگ لگائے جاتے رہے ہیں، کیونکہ جب آپ کسی کو اپوائنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو عدالتوں سے اسٹے ہو جاتے ہیں، اور ابھی بھی آپ کو معلوم ہے کہ ان اداروں کے اندر پرماننٹ لوگ نہیں لگے ہوئے، ابھی بھی یہی پرابلم آ رہی ہے کہ کہیں لگے ہوئے ہیں، کہیں نہیں لگے ہوئے، کہیں اسٹے ہوئے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ ہماری ریگولیٹری فریم ورک کی کمزوری ہے جو پہلے بھی تھی، ابھی ہے۔ گورنمنٹ کو کاروبار کرنا چاہیے، میں یہ سمجھتا ہوں، میرا تھوڑا سا قاہرہ میرے بھائی ہیں اور میرا زیادہ تر ان سے اتفاق ہوتا ہے، میں سمجھتا ہوں گورنمنٹ کو کاروبار نہیں کرنا چاہیے، گورنمنٹ کا کام نہیں ہے۔ گورنمنٹ کا کام ہے ریگولیٹری اداروں کو مضبوط کرنا، گورنمنٹ کا کام ہے کہ جو کاروباری لوگ ہیں، بالخصوص چھوٹے طبقے کے جو اسمال ٹو میڈیم سائزڈ انٹرپرائزز ہیں، ان کے راستے سے نکل جائیں اور ان کو اپنا کام کرنے دیں، اور ریگولیٹری برڈن جو ہے وہ کم کریں، ایز آف بزنس کو بہتر کریں۔ جو پی ٹی آئی کہہ رہی ہے، جو وزیر اعظم صاحب کل میں خان صاحب لیں گے، میرے بھائی ہیں، وہ بھی میری بڑی پرانی ان سے دوستی ہے، اور وہ کاروبار میں بھی بہت مہارت رکھتے ہیں، اور کچھ چیزیں جن کا وزیر اعظم ذکر کرتے ہیں ان کی اپنی اس میں مہارت ہے، اپنا کاروبار ہے، اور وہ یہ جانتے ہیں کہ ہر کاروبار کرنے والا آدمی چور نہیں ہوتا، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ وضاحت وہ دیں گے کہ کیا ہر چینی کا کام کرنے والا چور ہے، کیا ہر اسکول چلانے والا چور ہے، کیا ہر آٹے کی کام کرنے والا چور ہے، یہ وضاحت میں ان پہ چھوڑتا ہوں۔ البتہ میں نے یہ کل کی تھیم کے اندر جو ایک چیز مسلسل دیکھی، تسلسل کے ساتھ دیکھی، وہ یہ تھی کہ جہاں بھی حکومت کا فیلئر ہوتا ہے، حکومت کہتی ہے یہ کارٹیلنگ کی وجہ سے ہو رہا ہے، یعنی حکومت نے ایک اسکیپ کوٹ بنا لی ہے۔ جیسے حکومت کا ایک نقطہ نظر ہے کہ اگر کہیں بھی ہمیں ناکامی ہو رہی ہے تو اس کی ذمہ دار پچھلی حکومتیں ہیں، ہم نہیں ہیں۔ 5 سال کا مینڈیٹ ہے، 2 سال گزر چکے ہیں، 2 سال گزرنے کے بعد بھی وہ ذمہ دار ہر چیز کا پچھلی حکومت کو ٹھہراتے ہیں اور خود ذمہ داری نہیں لیتے۔ بالکل اسی طرح 2 سال بعد جب بڑا مشکل ہو گیا یہ کہنا کہ قاہرہ صاحب کی حکومت جو آج سے 8 سال 10 سال پہلے آئی تھی، اس حکومت نے کچھ کیا جس کی وجہ سے آج عمران خان صاحب کو تکالیف ہیں، یا 7 سال پہلے جو پی ایم ایل این کی حکومت تھی اس وجہ سے وزیر اعظم عمران خان صاحب کو تکالیف ہیں، اس وجہ سے انہوں نے ایک نیا منترا ایجاد کیا۔ منترا کیا ہے صاحب کہ جہاں آپ کو فیلئر ہو حکومت کو، وہاں پہ کارٹیل اور مافیا کا نام لے دو۔ مثلاً ابھی تک انہوں نے کیا کہا ہے؟ انہوں نے کہا کہ شوگر کی مافیا ہے، یعنی پہلے مافیا تھی جو بنائی پیپلز پارٹی نے اور پھر پی ایم ایل این نے، لیکن بھگت رہے ہیں عمران خان صاحب۔ لیکن پی ایم ایل این کے دور میں اور پیپلز پارٹی کے دور میں تو چینی جو ہے وہ 50 روپے کی تھی، اب 100 روپے سے زیادہ کی ہو گئی ہے۔ لیکن جب کارٹیلنگ ہو رہی تھی تو چینی سستی تھی، جب کارٹیلنگ نہیں ہو رہی تو چینی مہنگی ہو گئی ہے۔ یہ بات بظاہر اگر آپ کسی کاروباری آدمی یا غریب آدمی کو بھی سمجھانے کی کوشش کریں گے کہ جب چوری ہو رہی تھی تو چینی سستی تھی، جب چوری بند کی تو چینی مہنگی ہوگی، اسے سمجھ نہیں آئے گی۔ مگر چلیں، یہ بات اگر مان بھی لیں مفروضے کے طور پہ کہ چینی کے اندر خاص قسم کی کارٹل ہے، تو پھر آٹا مہنگا ہو گیا، تو انہوں نے کہا آٹے کی بھی کارٹل ہے۔ پھر ادویہ 500% مہنگی ہو گئی، انہوں نے کہا ادویہ کی بھی ایک کارٹل ہے۔ پھر انہوں نے کہا کہ اسکولوں کی کارٹل ہے، آپ کو یاد ہوگا جب اسکولوں کی فیس کے معاملات بڑھے تو انہوں نے ایک دن کہا کہ اسکولوں کی کارٹل ہے۔ جب ہسپتالوں میں بیڈ ختم ہوئے تو انہوں نے کہا کہ ہسپتالوں کی کارٹل ہے۔ ذرا ایک سیکنڈ میں صرف آپ کو دو ایگزامپلز دے دینے دیجیے، صرف 2 اور۔ پھر پٹرول ختم ہو گیا تو انہوں نے کہا پٹرول پمپ والوں کی مافیا ہے۔ پھر بجلی والوں کو، کل تو انہوں نے کچھ شفقت دکھائی بجلی والوں کی طرف، مگر اس سے پہلے جو بجلی پیدا کرنے والی کمپنیوں کے متعلق جو وہ الفاظ استعمال کرتے رہے ہیں، تو اب آپ مجھے بتائیے
بجلی بنانے والا بھی چور ہے، بجلی بیچنے والا بھی چور ہے، آٹا بنانے والا بھی چور ہے، آٹا بیچنے والا بھی چور ہے، چینی کی پیداوار کرنے والا بھی چور ہے، چینی بیچنے والا بھی چور ہے، چینی کا آڑتی بھی چور ہے، چینی کا بروکر بھی چور ہے، دوائیاں بنانے والا بھی چور ہے، دوائیوں کی دکاندار بھی چور ہیں، دوائیوں کے ڈسٹریبیوٹر بھی چور ہیں، اسکول بھی چور ہیں، ہسپتال بھی چور. بظاہر ایسا دکھتا ہے کہ حکومت جو کام کرنے آئی ہے وہ حکومت سے ہو نہیں رہا، اور کیونکہ 2 سال گزر گئے ہیں. لیٹ می گیٹ اے کوئک کامنٹ. جی مصدق ملک صاحب، مجھے ایک کامنٹ لینے دیں جی ضرور. ہمایوں اختر صاحب سے. ہمایوں اختر صاحب، یہ ہمیں بھی لگتا ہے، یہ ظاہر ہے مصدق ملک صاحب تو ڈس ایگری کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ سارے چور آپ لوگوں کو نظر آتے ہیں، لیکن دکھائی تو دیتا ہے کہ ہمیں بھی لگتا ہے کہ جی آپ یہ کرتے ہیں، یو ہارڈ، جب آپ نے قیمتیں بڑھانی ہوتی ہیں، سب کو پتا ہے کہ یہ تیل کا کیا ہوا، پیٹرول کا کیا ہوا، پتا تھا کہ قیمتیں بڑھ لی ہیں تو ہولڈ بیک کیا. یہ سب چیزیں ہیں. ہاؤ ول یو ریسپونڈ ٹو مصدق ملک صاحب؟ اور جو قائرہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ پرائم منسٹر جو بات کہہ رہے ہیں ایلیٹ کیپچر کی، کیا اس میں اگر صداقت ہے؟ آپ تو حکومت کا حصہ ہیں. اور ایلیٹ کیپچر کے حوالے سے انہوں نے یہ بھی کہا کہ جہانگیر ترین صاحب، انہوں نے تعریف بھی ان کی بہت افسوس بھی کیا، لیکن انہوں نے کہا جب ہم نے دیکھا جو شوگر کی رپورٹ آئی انویسٹیگیشن کی تو پتہ چلا وہ بھی انوالو. سے کہنے کا مقصد کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے آئیڈینٹیفائی کیے لوگ اور اس وجہ سے ہمیں ایکشن لینا پڑا ہے. آپ کس طریقے سے دیکھتے ہیں کہ جو یہ فوکس ہے لیڈ کیپچر کا، کہ بھئی اس میں آج سے لے کے اگر آپ کو وقت لگے گا کہ قیمتوں کو نیچے لانے کا، قیمتیں تو نیچے لانے پڑے گی، نہیں تو عام شخص تو بالکل مارا جا رہا ہے، اس کی تنخواہ بھی نہیں بڑھ رہی اور قیمتیں بھی بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کیا کریں گے؟ اور اپوزیشن تو وہی کہے گی جو کہہ رہی ہے، تو آپ کس طریقے سے اس کو پولیٹیکلی آگے لے کے چلیں گے؟ دیکھیے نسیم، آج کل بڑا بز ورڈ ہے، نہ صرف پاکستان میں بلکہ ساری دنیا میں. آپ کو پتہ ہے امریکہ میں بھی یہ لیڈ کیپچر بڑا استعمال ہوتا ہے. یہ جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں ورمونٹ کے سینیٹر برنی سینڈرز، یہ بھی یہ لفظ بہت استعمال کرتے ہیں. اور دیکھیے دنیا میں 2 نظام ہیں، ایک کیپٹلسٹ نظام ہے اور ایک کمیونسٹ نظام ہے جو کہ ٹوٹلی فیل ہو چکا ہے اور ابھی کچھ حد تک چائنا میں آزمایا جا رہا ہے. اور انہوں نے ایک ایکسپیریمنٹ کیا ہے کہ کھلی چھوٹ دی ہے اپنی عوام کو، لیکن نظام ابھی تک کمیونسٹ پارٹی آف چائنا کے ہاتھ میں ہی ہے. جب آپ کیپٹلسٹ نظام لائیں گے تو کیپٹل جو ہے وہ انویسٹ کیا جاتا ہے اور اس کے پیچھے کیپٹلسٹ بیٹھے ہوتے ہیں اور وہ منافع کے لیے انویسٹ کرتے ہیں. اس وقت پاکستان میں جو مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے، جس کی جی ڈی پی میں صرف 14% حصہ ہے، وہ 80% ایف پی آر کا ریونیو جنریٹ کرتا ہے اور 80% فارمل سیکٹر کی نوکریاں جنریٹ کرتا ہے. اب اگر آپ سارے ہی جو مینوفیکچرنگ سیکٹر ہے اس کو ایلیٹ قرار دے دیا جائے تو مجھے ذرا سمجھائیے کہ اس ملک میں مینوفیکچرنگ کا کیا بنے گا جو آلریڈی -10 پہ ہے، اور اس ملک میں ریونیو کہاں سے آئے گا، اور اس ملک میں نوکریاں کون پیدا کر کے دے گا؟ گورنمنٹ تو آپ جو گورنمنٹ چلانے والے ادارے ہیں جو کہ پروفیٹیبل بھی ہیں، اس میں بہتری لانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور جو ہنڈریڈ بلینز کا جو بلیک ہول ہے پبلک سیکٹر انٹرپرائزز کا، اس کو دور کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو ہمیں یہ چیزیں مد نظر رکھنی چاہیے. دوسرا یہ کہ اس وقت پاکستان میں بہت سال سے کسی قسم کا کوئی پرمٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، اور یہ ایک غلط بیانی ہے کہ شوگر میں پرمٹ کی ضرورت ہوتی. شوگر میں صرف یا وہ بین ہوتی ہے انڈسٹری، یا لوکیشن پالیسی ہوتی ہے کہ صوبہ کہتا ہے کہ آپ کس جگہ لگا سکتے ہیں یا نہیں لگا سکتے، اور وہ بہت عرصے سے یہ بینڈ ہے. ادروائز اس ملک میں کوئی انڈسٹری لگانے کے لیے کسی پرمٹ کی ضرورت نہیں ہے. زیادہ تر بینکس جو ہیں وہ پرائیویٹ ہیں. تو مجھے یہ بتا دیں کہ اس میں پیٹرنیج کہاں استعمال ہو رہی ہے، جو یہ ایک دنیا میں جو فیشنیبل لفظ ہے ایلیٹ کیپچر، اس کو استعمال کیا جا رہا ہے. ہمارے پاس کمپٹیشن کمیشن آپ کہہ رہے ہیں فیشنیبل لفظ ہے، تو پرائم منسٹر نے تو پورا کل جو بیان کیا ہے کہ جو اس وقت جڑ ہے، اور انہوں نے کہا کور پہ جو اس وقت مسئلہ ہے، جو مہنگائی کے حوالے سے انہوں نے آٹے کی بات کی، چینی کی بات کی، اس کی بات کی. تو کسی حد تک تو آپ جب آپ نے کہا فیشنیبل لفظ ہے،
اس پہ آپ اگری کا مطلب نہیں کرتے, آپ اس کو مختلف طریقے سے دیکھتے ہیں. آپ مجھے بریک پہ جانے دیں, بریک کے بعد آتے ہیں ناظرین اور اس گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. بہت اہم گفتگو ہے کیونکہ یہ بہت بنیادی ایک مسئلہ ہے. اس پہ پرائم منسٹر نے کل اپنی تمام جو ڈسکشن تھی ایشو کی, اکنامک جو ایک اس وقت پریشر ہے عام شخص پہ, آپ پہ اور عام شخص پہ, اس کی جو تمام ذمہ داری ہے, انہوں نے کہا یہ ایلیٹ کیپچر ہے. مائی اختر صاحب ان کی پارٹی میں ہیں, ان کو ایک لیڈر آف پی ٹی آئی, وہ لگتا ہے مختلف طریقے سے دیکھ رہے ہیں. اور آپ نے قاہرہ صاحب کی بھی بات سنی اور مصدق ملک صاحب کی. اس میں آگے کس طرح سے چلیں گے اس پہ بات کرتے ہیں آفٹر دا بریک, اور بریک کے بعد ہم اور بھی بات کریں گے. پھر پرائم منسٹر صاحب نے کچھ یہ بھی کہا این آر او کے حوالے سے کہ جو اپوزیشن ہے میں ان سے کام کیا کروں, میں ان کے ساتھ کام کرنے کی کیا مقصد, وہ تو اصل میں این آر او چاہتے ہیں. اور آج ایک بڑی دلچسپ ہم نے بات سنی, یہ انفارمیشن منسٹر شبلی صاحب جب پریس کانفرنس ایڈریس کرے تھے تو ایک پوائنٹ پہ انہوں نے یہ بھی فرمایا کہ جو ایکچولی جو اپوزیشن ہے وہ ہر چیز کو نیگیٹولی دیکھتی ہے تو یہ اور حکومت کو گرانا چاہتی ہے, اس طرح کچھ الفاظ سے وی ٹرائی اینڈ گیٹ آپ کے لیے جو ہے سارٹ اور آپ کو پلے کر کے دیں گے. انہوں نے کہا کہ جو 5th جنریشن وار ہے یہ اس کا حصہ کے جو اپوزیشن کا بھی بیان ہے. بہرحال اس پر بات کرتے ہیں. سوال یہ ہے کہ بالکل پرابلمز ہیں, بہت ایشوز ہیں, بہتری کی طرف جانے کی ضرورت ہے, حکومت یہ کوشش کریے, لیکن کیا سیاست دانوں کے بغیر, سیاسی ماحول اس طرح سے ہوئے بغیر آگے بڑھ سکتے ہیں؟ نہیں, دیٹس اے بگ کوسچن آفٹر دی بریک. ویلکم بیک ناظرین, ہم بات کر رہے ہیں اسی پر کہ پرائم منسٹر نے کل ایلیٹ کیپچر کی بات کی. ڈفرینٹ پوائنٹس آف ویوز ہے. اختر ہمایوں صاحب, تو ہم یہ سمجھیں کہ آپ پرنسپلی اگری نہیں کرتے پرائم منسٹر جو کہہ رہے ہیں کہ ایلیٹ کیپچر اور مسئلہ وہ ہے. جی میں یہ کہہ رہی ہوں کہ آپ پھر ان پرنسپل پرائم منسٹر جو کہہ رہے ہیں کہ ایلیٹ کیپچر پرابلم ہے, یعنی یہ جو ایک چھوٹی سی بزنس کلاس ہے جو کہ انڈسٹریلسٹ ہے جو کہ انفلوئنس کرتی ہے ڈیسیجن میکنگ, اور انہوں نے بڑی کلیئرلی کہا کہ مثلا شوگر مافیا, انہوں نے کہا اس پولیٹیکل پارٹی میں بھی ہے, ادھر بھی ہے, یہ بھی ہے, اور ظاہر ان کی اپنی پارٹی میں بھی تھا اکارڈنگ ٹو ہم. اور انہوں نے کہا کہ یہ ہم سب چیزیں کلیئر ہیں اور جو مافیا وہی ایلیٹ ہے, وہی کیپچر کرتی پالیسی میکنگ, اور آئی پی پیز کے حوالے سے بھی یہ بات تھی. اور کچھ اس میں صداقت تو ہے, لگتا ہے آپ اگری نہیں کرتے اس سے. نہیں دیکھیے, مطلب یہ اتنی کوئی سمپل اس کی ایکسپلینیشن نہیں ہے. obviously دنیا میں ایلیٹ کیپچر ہے, پاکستان میں آپ اس کو ایلیٹ کیپچر کہہ سکتے ہیں, لیکن مجھے کیونکہ یہ ایشو صرف ایک سیکٹر کا نہیں ہے, کئی سیکٹرز پہ پھیلا ہوا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو افسران ہیں, اپنی کوتاہیوں کو چھپانے کے لیے, چاہے وہ آٹے میں ہیں یا بیٹ میں ہیں یا شوگر میں ہیں یا دوائیوں میں ہیں, یہ ایک لفظ استعمال کرتے ہیں ایلیٹ کیپچر. It is not a simple thing to say کہ ہر چیز جو ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ایلیٹ ہر ملک میں بنتی ہے. ہر کیپٹلسٹ سوسائٹی میں جو آدمی کاروبار میں 100 آدمی اگر آئیں اور اس میں 2 آدمی کامیاب ہو جائیں, ان 98 کو تو سارا بھول جاتا ہے, وہ 2 پھر ایلیٹ بن جاتی ہے. یہ رسک بزنس ہے, اس میں لوگ کیپٹل لگاتے ہیں, بہت سے فیل ہو جاتے ہیں, بہت کامیاب ہو جاتے ہیں, اور یہی کیپٹل کے ذریعے پھر ریسرچ ہوتی ہے, نئی انڈسٹری بنتی ہے, نوکریاں پیدا ہوتی ہیں, اور ملک میں خوشحالی آتی ہے. میں تو سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے 72 سال جب مہنگائی ہوئی ہے وہ ایلیٹ کیپچر تو نہیں. اگر 70 کی دہائی میں ذوالفقار علی بھٹو جب ٹوٹل سوشلزم تھا اور ہر چیز نیشنلائز ہو چکی تھی, تب تو مہنگائی آیا کرتی تھی نا. ٹھیک, آپ ٹھیک ہے جی, آئی گاٹ یور پوائنٹ. میں ذرا قاہرہ صاحب سے جاتی ہوں. قاہرہ صاحب, کیا ہم کہیں کہ ایک تو ریگولیٹری جو اتھارٹیز ہے, آپ نے اس کی نشاندہی کی, میرا خیال ہے یہ بات درست ہوگی کہنا کہ ریگولیٹری جو اتھارٹیز ہیں وہ کس طریقے سے کام کرتی ہیں, کتنی وہ انڈیپینڈنٹ ہیں. تو لگتا ہے کہ جو مسئلے کی ایک جڑ ہے وہ یہ بھی ہے کہ ریگولیٹری باڈیز کو ہر حکومت کتنا انڈیپینڈنٹلی کام کرنے دیتی ہے. اور جیسے پچھلی حکومت کا ہم ذکر کر رہے تھے, جو بڑے اہم ادارے ہیں ادھر یا ٹیمپریری پوسٹنگ تھی یا کچھ ایسا تھا
या तब्दील होते थे, परमानेंट पोजीशन नहीं थी। अभी हम कुछ इकोनॉमिस्ट से बात की प्रोग्राम से पहले, उन्होंने कहा 20-25 ऐसे इदारे थे नवाज शरीफ साहब के दौर में जो परमानेंट जिनको पोजीशन भी लोगों को मिली थी, तो वो सब फिर कॉम्प्रोमाइज रहते हैं न। तो मसला एक तो ये भी है कायरा साहब कि आपकी रेगुलेटरी बॉडीज काम नहीं करती ठीक से। तो मुसद्दिक मलिक साहब, आपके पास आती हूँ मैं, जरा ये सुनिएगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने ये क्या कहा जब उनसे ये पूछा गया कि आप ऑपोजिशन के साथ मिल के काम क्यों नहीं करते, वर्किंग रिलेशनशिप क्यों नहीं मेंटेन करते। तो उन्होंने कहा कि ये एनआरओ चाहते हैं हमेशा। सुनिएगा। तो क्या कह रहे हैं मुसद्दिक मलिक साहब? प्राइम मिनिस्टर कह रहे हैं कि एनआरओ चाहते हैं सब, चाहे आपके लीडर हो चाहे पीपल्स पार्टी के हो। तो इस पर आप जवाब सोचिएगा। ब्रेक लेते, ब्रेक के बाद वापस आते हैं, फिर पूछेंगे मुसद्दिक मलिक साहब से और कायरा साहब से एनआरओ के वास्ते से। बात इसी पर हो रही है जो प्राइम मिनिस्टर की कल का बड़ा इंटरव्यू था, बहुत से इश्यूज उन्होंने किए, कवर और पॉलिसी के हवाले से वो बड़े अपने बात कर रहे थे, बड़ी सिंसियरली जो उनको समझ आ रही थी कि लीड कैप्चर होगा, उस पर डिस्कशन हुई। फिर एक बात उनसे हुई, वही जो कि एंकर ने, जो हर एंकर उनसे करता है कि जी आप ऑपोजिशन के साथ क्यों नहीं चलते साथ। तो उनका आपने सुना जवाब, उन्होंने कहा मैं तो बहुत मेरी बड़ी आराम से मैं चल सकता हूँ ऑपोजिशन के साथ, आई हैव नो प्रॉब्लम, लेकिन जब मैं ऑपोजिशन के साथ चलता हूँ तो फिर वो मुझसे एनआरओ मांगते हैं। तो कायरा साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया, तो उन्होंने खास ये कहा कि जी मैं मांगता हूँ, तो जब मैं बातचीत करता हूँ तो फिर ये एनआरओ मांगने लगते हैं। तो क्या एनआरओ मांगते हैं आप जी? किस तरह का एनआरओ मांगते हैं? किस तरह कम्युनिकेट हुआ ये? एक तो आपका सवाल शायद ये है कि खान साहब फरमाते हैं कि जब भी मैं अपोजिशन से बात करता हूँ तो वो मुझसे एनआरओ मांगते हैं। तो वजीर आजम साहब ने तो पहले दिन ही अपोजिशन को गालियां देनी शुरू की थी पार्लियामान में खड़े होके, और उनके वजीरों का पहले दिन से यह रवैया है कि अपोजिशन के साथ उधर देखना नहीं, हाथ मिलाना नहीं, बात करनी नहीं, और चोर डाकू कह के ये तो रवैया उनका पहले से था। और हमारा रवैया ये था कि जनाब आप टफ इकोनॉमी करें क्योंकि मुल्क के हालात बड़े खराब हैं, हमें नजर आ रहा था। हमारा रवैया ये था कि खान साहब अपने प्रोमिस पूरे करें, हम आपके साथ हैं। हमारा रवैया ये था, ये गालियां दे रहे थे। तो वो कौन सा चार्टर था जो पहले दिन ही हम इनसे मांग रहे थे कि अब आप एनआरओ दे दे? ये बिल्कुल गलत बात है। जिस तरह उनके बाकी सारे बातें मफरूजों और गलत बयानी पे मबनी है, इसी तरह ये भी है। रही बात, हमारे अख्तर साहब फरमा रहे थे कि जो कैपिटलिस्ट इकोनॉमीज है वो इसी तरह ग्रो करती है, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। कैपिटलिज्म का दिल नहीं होता, उसका सिर्फ दिमाग काम करता है। और दुनिया के उन मुहज़्ज़ब मुआशरों में जहाँ कैपिटलिज्म पूरे रूप से छाया हुआ है, वहाँ जो रेगुलेटरी फ्रेमवर्क है और जो अवामी दबाव है, अवामी शऊर है, वो बहुत बड़ा है। लिहाजा वो दोनों, पब्लिक अकाउंटेबिलिटी एज वेल एज रेगुलेटरी फ्रेमवर्क अवाम के ऊपर डाके नहीं डालने देता। वहाँ पे भी इसी तरह है, लोग एक्सप्लॉइट करते हैं और दौलत एक्यूमुलेट होती है, उसकी बेपनाह दौलत एक्यूमुलेट हो जाती है, लेकिन फिर भी वो आम आदमी के ऊपर उसके समरात और असरात कम आने देने देते हैं। हमारे जैसे मुआशरे होते हैं जहाँ रेगुलेटरी फ्रेमवर्क कमजोर है, गवर्नेंस कमजोर है, मैनूवरिंग आसानी है, मैं सियासतदान हूँ, मैं अपने आप को छुड़ाऊंगा और मैं कहूंगा ब्यूरोक्रेट बड़ा खराब है, ब्यूरोक्रेट अपनी जान छुड़ाएगा, मैं क्या करूँ, जज मुझे जान नहीं छोड़ता, सियासतदान ब्लैकमेलिंग करते हैं, लाइक दिस। लेकिन सवाल यह है, हमारे जैसे मुआशरों में ही ये जो इंटरवेंशनिस्ट फिलॉसफी होती है ना, कि आपने गवर्नमेंट इदारे रख लिए कि ये इदारे जिस तरह सीमेंट के थे, जिस तरह चीनी के थे, जिस तरह बाकी चीजें थी, वो इसलिए थे कि अगर एक्सप्लॉयटेशन का लेवल बहुत बढ़ जाए और जो कार्टेल हैं वो इतने बड़े हो जाए तो गवर्नमेंट अपने पास रखा हुआ स्ट्रेटेजिक रिजर्व रिलीज करके लोगों के हकूक पर डाका न पड़ने दे। ये एक तरीका कार था। अब अगर आपने ये फलसफा तय कर लिया कि हुकूमत का काम कारोबार करना नहीं है क्योंकि अमेरिका में नहीं होता, तो हमारे जैसे मुल्कों में और है। लेकिन फिर ये भी देखना पड़ेगा कि इंफॉर्मेशन की वजारत के तहत आने वाले इदारों को तो कारोबार नहीं करने चाहिए, जो इंडस्ट्री है उसको भी कारोबार नहीं करने चाहिए, ज़राअत को भी कारोबार नहीं करने चाहिए, फॉरेन अफेयर्स को भी नहीं करने चाहिए। तो क्या डिफेंस की वजारत के अंदर आने वाले इदारों को कारोबार करने चाहिए? वो भी तो गवर्नमेंट के इदारे हैं। तो आपने कोई क्लियर पॉलिसी तो बनाए ना पहले। ये क्लैरिटी पाकिस्तान के अंदर। प्रोग्राम का टाइम खत्म हो रहा है, मैं चाहती हूँ कि मैं
वेरी क्विकली मुसद्दिक मलिक साहब, एनआरओ पे आप बताइएगा, आप भी कहेंगे कि जी हम एनआरओ तो नहीं मांगते, लेकिन ये प्राइम मिनिस्टर मुतअद्दिद मर्तबा ये कह चुके हैं कि वो जैसे नवाज शरीफ साहब का जाना ये बार बार इसी में होता कि जी ये एक एनआरओ का हिस्सा था, तो किस तरीके से आप लोगों को यकीन दिलाएंगे कि जो प्राइम मिनिस्टर कहते हैं उसमें सदाकत नहीं है? तो नसीम, आप क्या ये कह रही हैं कल प्राइम मिनिस्टर ने ये कहा है कि मैंने नवाज शरीफ साहब को एनआरओ दिया था जिसकी वजह से वो बाहर चले गए? कहा है उन्होंने ऐसा कुछ? नहीं, उन्होंने जाने का नहीं कहा, वो जनरली बात होती है ना कि जी अच्छा वो एनआरओ जो है जो अपोजिशन के लीडर्स मुझसे एनआरओ मांगते हैं। तो क्या आपकी इस बात से ये अखज़ करना चाहिए कि उन्होंने एनआरओ दिया है, अगर उन्होंने इम्प्लाई किया है तो? नहीं, ये तो वो तो कह रहे हैं कि मैं चलिए, इसीलिए मैं आपको बात नहीं रखता जी, क्योंकि ये एनआरओ चलिए, मांगते हैं बार बार। ठीक है जी, एक बात तो साबित होगी क्योंकि उन्होंने खुद गारंटी किया था काबीना को कि नवाज शरीफ साहब की तबीयत इतनी ख़राब है कि हमारा ये फैसला है कि हम उन्हें भेज रहे हैं, तो कम से कम उसको वो एनआरओ नहीं कह रहे, तो पता नहीं फिर किस बात को कह रहे हैं। अभी कायरा साहब ने भी आपको बताया उनका एक ख़ास किस्म का रवैया है। देखिए, जब आप उनसे चीनी का, बिजली का, अदविया का पूछते हैं तो वो कहते हैं चोर हैं, कार्टेल हैं और माफिया हैं। जब आप उनसे ऑपोजिशन का पूछते हैं तो वो कहते हैं कि चोर हैं, माफिया हैं और एनआरओ मांगते हैं। एक तसलसल है ना, जिस रवैये से भी, जिसके मुतालिक भी आप सवाल पूछें जवाब एक ही मिलता है कि चोर हैं, कार्टेल है, एक एनआरओ मांगता है, दूसरा एलीट कैप्चर करता है। अब आप एनआरओ का ज़रा नुक्ता देख लीजिए जी, सुन लीजिए, मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ। जिस वक्त पार्टी के लीडर जो बिलावल साहब हैं, जब उन्होंने कहा कदम बढ़ाओ इमरान खान, हम तुम्हारे साथ हैं कश्मीर